लालची दी मौत कूड़े दे हाथों। ये सेक्स के लिए कुछ भी कर सकते हैं, वहाँ पे जाके शिकार ढूंढते हैं। रशियन लड़कियाँ हो गई, फ़िलिपीन की हो गई, मोरक्को से, इजिप्ट से, इधर से चरस जो है ना वो हमारे पठान भाई ले जाते थे। मेरा एक दोस्त अक्सर वो कहता है कि लालची दी मौत कूड़े दे हाथों, यानी जो लालची बंदा होता है ना वो झूठे के हाथों अपना आप लुटवा बैठता है। तो इस बारे में आपसे थोड़ी बात करेंगे कि पाकिस्तानियों को कैसे साइबर क्राइम में इन्वॉल्व किया जाता है। आजकल बहुत सारे इश्यूज़ ऐसे, मैं वर्ल्ड वाइड ट्रैवल के दौरान मैंने बहुत सारी ऐसी चीज़ें एक्सपीरियंस की, बहुत सारी चीज़ें मुझे देखी मैंने, तो वो आपसे शेयर करना चाहता हूँ ताकि आजकल के दौर में आपको इन चीज़ों से बचना जो है ना वो बहुत ज़रूरी है, क्योंकि ये बहुत ही ज़बरदस्त तरीके से AI टेक्नोलॉजी आ चुकी है। जिस आदमी की जो कमज़ोरी होती है ना, यानी लालच उसे जिस चीज़ का होता है, तो उससे फ्रॉडिया जो होता है वो फ़ायदा उठाता है। और ये काम बहुत अरसे से जारी है, जब से दुनिया कायम हुई है। लेकिन आजकल इसको इंटरनेट के थ्रू जो है वो साइबर क्राइम जो है वो किए जाते हैं। और AI टेक्नोलॉजी है, उसमें आपको आवाज़ चेंज कर लेना, लड़की बन जाना और मुख्तलिफ़ तरीके जो है ना वो अपनाए जाते हैं। इसके अलावा और बहुत सारी चीज़ें हैं। मसलन अरबी जो है ना, ये इनकी सबसे बड़ी कमज़ोरी है, सऊदीया के स्पेशली जो है, ये सेक्स के लिए कुछ भी कर सकते हैं। क्योंकि सऊदीया के अंदर पाबंदी है, तो इसलिए वहाँ पे जो मर्द हज़रात हैं या टीन लड़के नए नए जवान होते हैं, तो ये हर वक्त इस शिकार में होते हैं कि कहाँ से जो लड़कियाँ वगैरह फंसाई जाए। अब कुछ तो जो है वो निकल आते हैं, क्योंकि इन लोगों के लिए वीज़ा का इतना इशू नहीं है। बैंकॉक चले जाते हैं, थाईलैंड के मुख्तलिफ़ सिटीज़ में, फ़िलिपीन हो गया, इंडोनेशिया हो गया, इजिप्ट हो गया, अज़रबैजान हो गया, तो इन कंट्रीज़ में निकल जाते हैं, वहाँ पे जाके शिकार ढूंढते हैं। लेकिन अब वहाँ पे इवन थाईलैंड के अंदर लड़कियों को भी पता है कि अंग्रेज़ों से कुछ नहीं मिलना, ये जो अरबी आना है इसने पैसे लुटाने हैं। बेवकूफ़ भी होते हैं, पैसे भी होते हैं इनके पास, और पागल भी होते हैं सेक्स के लिए, तो ये लोग वहाँ पे पैसे लुटाते हैं। अब साइबर क्राइम के थ्रू वो लोग यरगमाल होते हैं जो, अब जैसे टीन है या नया लड़का है, वो बाहर उसको एक्सेस नहीं है, या बाहर नहीं जा सकता अभी, या जाता नहीं है, या उसको अभी इतना एक्सपीरियंस नहीं है, तो वो ऑनलाइन चेक करता है कि मैं किस तरीके से कोई लड़की फंसाऊँ। और किसी हद तक पहले ये लड़कियां आ भी जाती थी। मसलन किसी दौर में रशियन लड़कियां हो गई, फ़िलिपीन की हो गई, मोरक्को से, इजिप्ट से लड़कियां जो है ना वो टिकट भेजते थे, ऑनलाइन फंसाया उनको, यहाँ पे बुला लिया, अलग कमरा लेके ले दिया, और घर वालों से अलग रह के ना तो लड़का उसके साथ एंजॉय करता रहता था। साथ शूटे शूटे भी इधर से चरस जो है ना वो हमारे पठान भाई ले जाते थे। तो अब जो है ना मतलब ऐसे बहुत सारे जो फ्रॉडी ऑनलाइन है, तो उनको ये चीज़ बहुत सारे लोगों ने नोट की। अब मुख्तलिफ़ जगह पे ऐसे लोग बैठे हुए हैं जो कि इन लोगों को इन तरीक़ों से फंसाते हैं वहाँ पे। अब जैसे कि थाईलैंड के अंदर, थाईलैंड का बॉर्डर लगता है बर्मा को, कंबोडिया को, तो किसी हद तक वहाँ ला कानूनीयत है, बहुत सारी चीज़ें जो है ना वो पैसे दे के रिश्वत के थ्रू हो जाती हैं। स्पेशली जो बर्मा है वहाँ पे कुछ भी नहीं है, किसी को आप पकड़ के ले जाएं। अब पाकिस्तानियों को ये बेचारे, इनकी सबसे बड़ी कमज़ोरी है जॉब है, कि यूरोप का वीज़ा लग जाए या किसी तरीके से। अब ये लोग वहाँ पे जॉब के लिए मुख्तलिफ़ हर वक्त जो है ना एजेंट ढूंढते रहते हैं, मुख्तलिफ़ तरीके। अब किसी आदमी के थ्रू, वो भी एजेंट को एक्सपीरियंस या किसी के थ्रू पता चला, ये थाईलैंड, बर्मा और कंबोडिया के इन एरियाज़ में ना पिछले दिनों ये अभी बड़ी गेम चली वहाँ पे, उन लड़कों को पकड़ के वहाँ पे ले जाया मतलब उनको लीगल तरीके से कि आपको इंटरनेट ऑनलाइन जॉब है जी, आपको 2.5-3 लाख या इतने आपको पैसे मिलेंगे हर महीने जो है ना। अब इनको वहाँ से मुख्तलिफ़ तरीक़ों से लेके एयरपोर्ट से, इवन एयरपोर्ट पे थाईलैंड के मैंने सुना है कि वहाँ से इमिग्रेशन भी बग़ैर स्टैम्प के ना बाहर से क्लियर करवा के उसको टैक्सी मिला के, तो उसको किसी तरीके से ना बंदा साथ बैठ जाता है, उसको कोई इंजेक्शन दिया या कोई तरीका करके उसको जनाब वहाँ बॉर्डर पे ले गया, बॉर्डर पे भी पैसे दे के बर्मा में या कंबोडिया में उसको वहाँ पे इंटर करवा दिया। अब वहाँ पे जो बंदे इंटर हो जाते हैं उनको बिठा देते हैं ना, AI टेक्नोलॉजी के थ्रू उनको आवाज़ भी लड़कियों की बन जाती है, उनका सामने अगर वो वीडियो में भी आए तो वो लड़की मतलब सामने उनकी शक्ल लड़कियों की जैसी हो जाती है। अब अरबियों के सामने वो अरबी ज़ुबान में उसको कन्वर्ट करके तो वो जनाब अरबी एक किस्म की लड़की फंसा रहा है। अब उसको कह रहा है कि जी मैं ये उसको मुख्तलिफ़ तरीक़ों से कि आप लोग मुझे यहाँ पे टिकट भेजें, या मुख्तलिफ़ तरीक़ों से कि मुझे इतने पैसे चाहिए, मैं मजबूर हूँ, तो उनसे पैसे निकलवाते रहते हैं। अब ये वहाँ पे गेम चलती है। उन्होंने बेशुमार ऐसे लड़के आगे पीछे से जो सीकर हैं जॉब के, स्पेशली पाकिस्तानी जो है, बांग्लादेश से, कुछ कोई इंडिया से, उनको वहाँ पे बिठा के उनको जो सही काम करता रहता है उसको पैसे देते हैं, जो नहीं करता उसको फिर थोड़ा वो डिस्टर्ब करते हैं, मारते शारते या कोई मुख्तलिफ़ तरीके करते हैं। यानी ये जो है ना एक ट्रैप बहुत बड़ा हो रहा है।
اب جس بندے کی جہاں پہ کمزوری ہوگی، میں نے بہت ساری ایسی چیزیں کہ اتنے زیادہ سائبر پہ کرائم ہے نا کہ آپ جب تک ایکسپیرینس آدمی نہیں ہوتا نا، یعنی کچھ لوگ ہوتے ہیں، میں ٹریول کرتا ہوں یا ان چیزوں مجھے ایک دم پتہ چل جاتا ہے ان چیزوں کا، کہ جیسے فیس بک پہ آپ کو پتہ ہے کہ وہ آپ کا کانٹیکٹ دوسرے دوست کا ڈھونڈتے ہیں، اس کو کسی اور نمبر سے کال کیجیے، مجھے پاکستان میں پیسے بھیج رہا ہوں، آپ مجھے اکاؤنٹ دیں، پھر اس کو ویسے کوئی رسید بھیج دی کہ میرے پیسے ابھی ڈیلے ہیں، آپ مجھے وہاں سے جو ہے نا دے دیں۔ یہ بہت کامن ہے، مجھے ہر دوسرے تیسرے دن کوئی نہ کوئی دوست کال کرتا ہے، کہتا ہے یار آپ کا فیک اکاؤنٹ بنا ہوا ہے۔ میں نے کہا یار میں نے تو نہ کسی کو کبھی وہ فرینڈ شپ کے لیے کبھی کیا ہے، اور نہ ہی میں تو مطلب بزی ہوتا ہوں، تو وہ ایک یعنی یہ کامن ہو چکا ہے اتنا، تو ان چیزوں کا ہمیں جاننا بہت ضروری ہے۔ اس کے علاوہ میں آپ کو بہت ساری اور چیزیں بتاتا ہوں۔ یہاں تک یہ حالت ہوئی ہے جرمنی کے اندر، یا کچھ ایسے جرمنی ہو گیا یا فرانس کے کچھ سٹیز ہیں اسپین میں، جہاں پہ آپ کو رینٹ پہ گھر لینا بہت مشکل ہوتا ہے، یعنی سٹی کے اندر برلن میں آپ کو سالوں لگ جاتے ہیں، آپ کو کوئی گھر رینٹ پہ نہیں ملتا۔ اب اس کمزوری سے فائدہ کیا اٹھاتے ہیں کچھ کالے کریمنلز ہیں، یہ جناب آن لائن آپ کو کہیں گے جی میں لنڈن میں بیٹھوں، میرا فلیٹ ہے وہاں پہ، میں وہ دینا چاہتا ہوں، کانٹریکٹ کر لیں میرے ساتھ، یہ وہ نا کوئی ڈاکومنٹ، وہ مطلب آن لائن ہی بھیج کے اس کو کس طریقے سے اسے جی ایڈوانس پیسے منگوا لیتے ہیں۔ کئی لوگ بیچارے وہ ان کو سمجھ نہیں آتی، وہ اس لالچ میں پیسے بھیج دیتے ہیں ایڈوانس، وہ لے کے بھاگ جاتے ہیں۔ یعنی جو سائبر کرائم یا جو کریمنل ہے انٹرنیٹ کے اوپر، وہ آپ کی کمزوری دیکھتا ہے۔ پاکستانیوں کو ویزا چاہیے، ویزے کے لیے دنیا بھر میں یہ آن لائن لڑکے سرچ کرتے رہتے ہیں۔ چائنا کا انویٹیشن جائے کالا بیٹھا ہوا ہے جی، وہ 500 ریٹ چل رہا ہے، وہ آپ کو کہے گا 300 میں بھیج دیتا ہوں، 200 میں بھیج دیتا ہوں، وہ آپ سے پیسے منگوا کے اس طریقے سے غائب ہو جائے گا۔ اسی طریقے سے یعنی ٹریپ آدمی، جو بندہ کسی کمزوری کوئی لالچ میں ہے یا آدمی، تو اسی لالچ کے بے نظیر وہ جناب اسکیم ہے، فنڈ ابھی تک وہ پاکستان میں چل رہا ہے، جو فراڈیے بیٹھے ہوئے ہیں۔ اس کے علاوہ یعنی میں نے اتنی جگہ پہ نوٹ کیا ہے کہ ایسے ایسے ڈرامے کہ میں جی وہ مطلب ای میل پہلے لمبی لمبی آتی تھی، میں ادھر ہوں، میرے باپ مر گیا، میرا پیسہ پھنس گیا ہے، میں کوئی آدمی ڈھونڈ رہا ہوں جو مجھے اکاؤنٹ بھیجے، ادھر دے رہے ہیں۔ پھر مطلب انٹرنیشنلی ایسے جو ہے نا، تو کوئی بھی یہ چیزیں بڑی کیئرفلی آپ لوگوں کو دیکھیں گے۔ میرے ابھی پچھلے دنوں میرے ایک دوست، ہمارا گروپ بنا ہوا ہے کلاس فیلوز ہمارے میٹرک کے، تو اس میں 20-25 ہمارے دوست ہیں، تو ایک دوست کو پرائیویٹ کسی دوسرے دوست نے کال کی کہ میں آپ کو 2 لاکھ روپے بھجوا رہا ہوں پاکستان میں، تو آپ مجھے نا ابھی ارجنٹ چاہیے، تو آپ مجھے جو ہے نا وہ دوسرے کسی میرے اکاؤنٹ میں کسی دوست کے ڈال دیں۔ اب اس نے امیڈیٹلی پیسے کو 1.5 لاکھ میرا خیال ہے اس نے بھیج دیا اسے۔ اور جب اس نے کال کی، پتہ چلا گروپ میں، تو اس نے کہا جی میں تو کچھ بھی نہیں کیا، اور یہ وہ کوئی فراڈ لیا تھا، مطلب ایون اس نے آواز تک اے آئی ٹیکنالوجی کے تھرو چینج کی تھی۔ جو آدمی جس کی کمزوری ہوتی ہے نا، یار آپ کو کوئی چیز آپ دیکھنا چاہتے ہیں تو آپ کو وہ اٹریکٹ کرتی ہے، جھوٹ بھی آپ کو کئی دفعہ دل کرتا ہے کہ یار یہ سچ ہی ہو۔ میں یہ جتنا ایریا ہے نا، یوکرین، رشیا ہو گیا، بیلاروس، یہاں پہ بلغاریہ، رومانیہ، یہاں جپسیز وغیرہ، یہ سائبر کرائم بہت زیادہ کرتے ہیں، کالے کرتے ہیں، جو کہ مختلف جو ہے نا۔ اس کے علاوہ ایشین کنٹریز میں چائنا کے کچھ علاقے ہیں، شنجان پروونس ہے، مسلمز وہاں پہ، ٹرکش مسلم، اس کے بعد کمبوڈیا کا ایریا ہے، برما کا ہے، کچھ برمیز وغیرہ، اور ساتھ ہی بنگلہ دیش کے، یہاں سے کرائم سائبر جو ہے نا وہ مطلب بہت زیادہ پوری ورلڈ وائڈ ہوتا ہے۔ تو یہ لوگ مختلف ہتھ کنڈے کر کے نا، جیسے جیسے جس کو کوئی لالچ ہے، کسی کو کوئی مطلب ہے ویزا فیک بنا کے دے دیا، اسٹیکر، پاسپورٹ فیک جو ہے نا، تو انٹرنیشنلی بے شمار ایسی چیزیں ہو رہی ہیں۔ تو ان چیزوں سے کیئرفل رہیں۔ کوئی بھی جو ہے نا وہ آپ کو ایسا کوئی کانٹیکٹ میل یا کچھ، جب تک تسلی نہ کر لیں آپ کہ آپ کو 100% کے کوئی، جب کوئی بھی مانگنے والا یا کوئی ایسی چیز آ جائے کہ آپ کو پیسے دینے، تو اس چیز پہ بہت کیئرفل رہیں۔ ایون آپ کو کوئی سینڈ بھی کرے تو یہ بہت کیئرفلی دیکھیں کہ میں کیا کر رہا ہوں، جو ہے نا اس کو پرکھ لیں بہت اچھے طریقے سے۔ بینکاک کے اندر ایک بندے نے اس کو کہا جی میں آسٹریلیا کا ویزا آن لائن اور آپ کو نا ملے، اس نے 10 آدمیوں کے پیسے جناب اس کو بھیج دیے۔ وہ آن لائن تو ویزا نکل آتا، تو جو شپ وغیرہ کے تھرو جو ہے نا لوگ جاتے ہیں، تو ٹکٹ اس نے، ایون اس دور میں ای ٹکٹ شروع ہو چکے تھے، یہ دوسرے جو ہے نا مینول ٹکٹ بند ہو گئے تھے، اس نے مینول ٹکٹ بھیجی۔ اس بیوقوف کو پتہ ہی نہیں چلا کہ یار یہ مینول ٹکٹ، ویسے ہی اس نے مینول اس کو دکھا کے اس سے 10 آدمیوں کے اس نے پیسے لے کے، آدھے پیسے یعنی میرا خیال 5-5 لاکھ ہی جتنے اچھے خاصے اسے۔ اب وہ بندے جناب پٹھان اس کے پیچھے ادھر لگے ہوئے، وہ بندہ آگے سے لے کے بھاگ گیا۔ تو یہ صورتحال ہے، اس لیے بہت کیئرفل رہیں۔ اللہ حافظ۔